बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं BBC अल-यमन हेडलाइन न्यूज़। मैं हूं इबरार हुसैन, प्रोग्राम ब्रेव व्यूज़ विद सरदार अमीन खान जितोई के साथ। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम। कैसे हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह। आज एक अफसोसनाक खबर साहिवाल से शामिल करते हैं। मियां नवीद असलम इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जिनका GPO में झगड़ा हो गया, इस बारे में आपके पास क्या हक़ाइक़ हैं? इस बारे में तफसीलात से हमें आगाह कीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्रार साहब, सबसे पहली बात तो ये है कि मियां नवीद असलम जो हैं वो इंतहाई अच्छी शोहरत के हामिल, एक जिसके बारे में जिसे कहते हैं इंतहाई शरीफ नफ्स, और ये उस वक्त से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में काम कर रहे हैं जब साहिवाल में PTI का नाम भी कोई नहीं लेता था। और ये हकीकत है, ये मेरी आंखों देखी बात है कि लोग उनका मजाक उड़ाते थे और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को उन्होंने वो वहाँ पर जिसे कहते हैं अरूज बख्शने में, और ये सारी की सारी कैंपेन, और इमरान खान वाहद उनके घर भी तशरीफ लेके गए, और उनके जो बिजनेस सेंटर है, ये जो झगड़ा है बेसिकली ये उनके बिजनेस के हवाले से, क्योंकि उनका बेसिकली ऑनलाइन बिजनेस है जर्मन फिटनेस सेंटर के नाम से, और वो इस चीज को बड़े अरसे से, जब से पाकिस्तान, आप देखें कि ये 2000 से ऑलमोस्ट वो बिजनेस इसका जो है कर रहे हैं, और मुसलसल एक बड़े अच्छे एक रिस्पेक्ट के साथ, एक रेपुटेशन के साथ काम कर रहे हैं। तो उनका जो ऑनलाइन बिजनेस है उसमें पेमेंट्स जो है उनकी वो भी ऑनलाइन आती हैं, और ये सारे का सारा उनका जो सिलसिला है वो GPO जो पोस्ट ऑफिस है उसके जरिए ही चलता है। तो काफ़ी अरसे से उनकी इस हवाले से वहाँ पे बात हो रही थी। ये जो लेडी पोस्ट मास्टर वहाँ पे तैनात हुई हैं पिछले 1 साल से, इनको मुकम्मल तौर पे चार्ज दिया गया, ये पहले एडिशनल थी। तो ये जो लेडी हैं इनके हवाले से बहुत सारी ऐसी चीज़ें, बहुत सारी ऐसी एप्लीकेशंस जो मौजूद हैं जो कि उनकी करप्शन के हवाले से या उनकी अकरबा परवरी के हवाले से, या वहाँ पर जो उनके ऊपर जो इल्ज़ामात आयद किए उनके अपने अमले नहीं, बाहर से शहरियों के अलावा उनके अपने अमले, वहाँ के जो लोग हैं उन्होंने भी दरखास्तें दी हुई हैं। तो ये एक तो एक अलग चैप्टर है। लेकिन ये मियां नवीद असलम के साथ इनका पिछले 5-6 दिन से मुसलसल उनका कहना था कि भाई जो मेरी पेमेंट्स आती हैं मुझे उस पर ज़रा शुबा हो रहा है कि इसके मुझे पेमेंट्स जो हैं वो सही नहीं आ रही, मुझे वहाँ पे कोई ऐसा शक शुबा हो रहा है कि मेरी जो पेमेंट्स आती हैं उसके साथ कोई ना हेर फेर हो रहा है, तो इसका ऑडिट करवाएं, इसका ऑडिट होना चाहिए। कोई भी कारोबारी बंदा जब किसी के साथ कारोबार कर रहा होता है तो उसको बड़ी तकलीफ होती है, क्योंकि उसने हक हलाल का पैसा लगाया होता है। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप। अच्छा, हुआ ये कि इन्होंने जब ये डिमांड की कि ऑडिट किया जाए और मेरे पैसे का मुकम्मल तौर पे हिसाब किया जाए, तो इनके पास एक पोस्ट मास्टर आता है इनकी कोई चीज़ लेने, या इनके पास इनको कोई अपना जो इनके जिस तरह ये देते हैं मुख्तलिफ जो बंडल्स देते हैं, तो उस हवाले से इन्होंने फिर उसके साथ भी बात की। तो उन्होंने कहा जी कि आप जी वहाँ पे मैडम जी से बात करें, मैडम जी ही करेंगे इस हवाले से। ये कल भी गए वहाँ पे, ये आज भी वहाँ पे गए, और आज इनको स्पेशली बुलाया गया कि इस हवाले से कि ये यहाँ पे आएँ और अपना जो है मुलाकात करें। ये जब वहाँ पे मुलाकात के लिए जाते हैं तो वहाँ पे जाते, लेकिन सरदार साहब GPO इदारा जो है वो मुकम्मल उनको इंफॉर्मेशन देने का हक रखता है, देखिए बिल्कुल इनसे इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। जी बिल्कुल बिल्कुल, कोई भी शख्स, आम शहरी जो है वो वहाँ से अपने किसी भी किस्म की मालूमात देना चाहे अपने कारोबार के अलावा वो भी ले सकता है कि वहाँ पे क्या क्या मामलात होते हैं। अच्छा, जब ये वहाँ से जाते हैं, देखें खबरें ये फैलाई गई कि जी वहाँ पर खातून जो लेडी पोस्ट मास्टर थी उनके ऊपर तशद्दुद किया, थप्पड़ों की बारिश कर दी। देखें हम इस प्रोग्राम में कोई तस्वीर नहीं चलाएंगे, ना उस लेडी जो पोस्ट मास्टर है उनकी, ना ही मियां नवीद असलम की, ना ही उनके दरमियान जो सारी जो पिछली चीज़ें, वो हमारे पास ऑलरेडी सारे सबूत आ चुके हैं कि ये एक मुकम्मल तौर पे एक फेयर डिमांड थी मियां नवीद असलम की तरफ से कि वहाँ पर उनको जो है उनका ऑडिट किया जाए और उनकी जो ऑनलाइन पेमेंट्स आती हैं उस हवाले से उन्हें ब्रीफ किया जाए। उन्होंने डिटेल ही मांगी थी। जी बिल्कुल, ये राइट बनता है उनका, और कोई भी शख्स जब आप कारोबार कर रहे होते हैं तो उसका राइट बनता है वो अपने पैसे का हिसाब मांगे। अब देखें, अब बजाय आपने पैसे का हिसाब देने के, आपने अपनी अकरबा परवरी में अपने एक वो जोन में आके अपनी वो सीट का नाजायज फायदा उठाते हुए और अपने अमले को मुलव्वस करते हुए बाकायदा तौर पे इल्जामात धर दिए कि जी उन्होंने यहाँ पे थप्पड़ों की बारिश कर दी है, ये कर दिया। ऐसा कहना एक औरत होने के नाते मेरे ख्याल में इंतहाई ज्यादा बायस नदामत होना चाहिए उनके लिए, और उनको इस हवाले से शर्मिंदगी होनी चाहिए कि मैंने ये क्या किया है कि एक अच्छे खासे शरीफ नफ्स वर्कर को, जो कि
پارٹی کی پچھلے 20 سال سے جب عمران خان کے ساتھ کوئی بھی نہیں تھا نا ساہیوال میں، تب سے وہ یہ میاں نوید اسلم پاکستان تحریک انصاف کو متعارف کرانے والے ساہیوال میں میاں نوید، نو ڈاؤٹ، اس میں کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے. میں اس کا آنکھوں دیکھا حال جانتا ہوں اور میں ان چیزوں کو بڑی کین آبزرو کرتا ہوں، اور میں اس چیز کو سارے معاملے کو میں نے سم اپ اسی لیے کرنے کی کوشش کی ہے کہ اس میں کسی کے ساتھ بھی کوئی زیادتی نہ ہو. دیکھیں وہاں پہ اپنے دفتر میں اپنے عملے کا ناجائز فائدہ اٹھاتے ہوئے ایک شریف النفس شہری پہ آپ نے ایف آئی آر کروائی، اور دیکھیں پولیس نے اس حوالے سے ڈی پی او ساہیوال جو ہیں امیر تیمور بزدار، انہوں نے منٹ میں نوٹس لے لیا. اور بھائی نوٹس لیتے ہیں تو اس حوالے سے یہ بھی تو دیکھیں نا کہ کون حق پہ ہے، کون جھوٹا ہے، کون سچا ہے. آپ ایک شریف النفس شہری پہ جب ایک کہتے ہیں نا عورت کا کیس ڈال دیں تو وہ بیچارہ تو اور پریشان ہو جائے گا. ایک شریف آدمی اوپر سے وہ جسے کہتے ہیں کہ اس کی سیاسی کیریئر سارا لگا ہوتا ہے، تو اس پہ داغ لگنے کا جب ڈر آ جاتا ہے تو وہ سارے کا سارا انسان کہاں پہ بچتا ہے. تو یہ نوٹس لینے سے پہلے ڈی پی او صاحب کو بھی یہ سوچنا چاہیے کہ آیا یہ شخص اس کا کوئی ویڈیو ایویڈنس ہو، کوئی اس کی ایسی چیز پرووائڈ کی انہوں نے؟ کچھ بھی نہیں پرووائڈ کیا. وہاں پہ اپنے عملے کے بندے کے نام لکھ کے اپنے عملے کے بندے کو شو کر کے آپ نے ایک شریف شہری کے اوپر جو ہے الزامات دھر دیے کہ تھپڑوں کی بارش کر دی. بھائی ایک ویڈیو ایویڈنس تو دکھائیں کہ انہوں نے کہاں پہ آپ کو تھپڑ مارے، کہاں پہ آپ کو یہ سارا کچھ کیا ہے. تو یہ ایک بالکل ابرار صاحب انتہائی سخت زیادتی ہے، اور یہ ہمارے ملک میں کلچر عام ہوتا جا رہا ہے. یہ جتنے بھی سرکاری دفاتر آپ لے لیں وہاں پہ ظاہری بات ہے اجارہ داری کس کی ہوگی؟ باہر سے جانے والے بندے کی اجارہ داری ہوگی، یا وہاں پہ جو بیٹھا ہوا جو سیٹ پہ افسر کام کر رہا ہے، جو ظاہری بات ہے سارا عملہ سارے کا سارا سٹاف اس کے ساتھ انوالو ہوتا ہے، اور اس کو پتا ہے کہ بھائی میں نے اسی اپنے سینئر کی اگر خوشنودی حاصل کروں گا تو تبھی میں چل پاؤں گا. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. صرف کیا ہوا، عملے نے اپنے سینئر لیڈی پوسٹ ماسٹر جو صوفیہ صاحبہ ہیں ان کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے سارے کا سارا ایک بالکل ایک پلان طریقے سے کام کیا، اور بجائے حساب دینے کے بجائے اپنی کرپشن کا یا جو مبینہ کہہ لیں یا اس کے حوالے سے، اب اس کو مبینہ اس لیے بھی نہیں کہا جا سکتا کہ وہاں پر انہوں نے اپنا آڈٹ مانگا ہے. تو بھائی آپ اس کو آڈٹ دیں. آپ یہ کرنے کی بجائے، آڈٹ کرنے کی بجائے آپ نے پورا ڈرامہ کھڑا کر دیا، اور پورے شہر میں دیکھیں خواتین میری ورکر کے ساتھ بھی بات ہوئی اس حوالے سے، ساہیوال کو پی ٹی آئی کو جو ریپرزینٹ کرتی ہے، پی ٹی آئی کے مختلف عہدیداروں سے بات ہوئی، مختلف صحافیوں سے بات ہوئی. اس حوالے سے مکمل طور پر سب متفق ہیں کہ میاں نوید اسلم ایک انتہائی شریف النفس جو ہیں وہ سیاسی کارکن اور سیاسی رہنما ہے. تو اس حوالے سے ان کو ملائن کرنے کے لیے، اور اس بی بی صاحبہ نے ناجائز یہ ایک زیادتی کی ہے، اور اس کے اوپر جو ہے وہ اپنے عملے کو ساز باز کر کے مکمل طور پہ ایک جھوٹی ایف آئی آر کا اندراج کروایا. اور پولیس کو اس حوالے سے خصوصی طور پہ دیکھنا چاہیے، کیونکہ پولیس جو ہے وہ ایک ایسا ادارہ ہے جس کو ہمیشہ اپنی انویسٹیگیشنز جو ہے بڑی کلیئر رکھنی چاہیے، کیونکہ پولیس نے جو ہے وہ سارے کا سارا لا اینڈ آرڈر کا نظام سنبھالنا ہوتا ہے. اب اگر ایک دفتر میں جا کے دیکھیں ایک بندہ کیسے زیادتی کر سکتا ہے کہ جبکہ اس کو پتا ہے کہ پورے کا پورا عملہ اس کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے، یہ کیسے ممکن ہے؟ یہ ایسا نہ اس کی کوئی ایسی شہرت یا نہ اس کا کوئی ایسا بیک گراؤنڈ ہے. تو یہاں پہ ایک سراسر زیادتی ہے. یہ صوفیہ صاحبہ کو آج نہیں تو کل حساب تو اس کا دینا پڑے گا کہ کون سا پیسہ انہوں نے، کتنا پیسہ ان کا آیا، کتنا آڈٹ، یہ آڈٹ کا حساب تو انہیں دینا ہی پڑے گا. اس ایف آئی آر کے اندراج کے بعد ان کو گرفتار کروانے کے بعد بھی اس چیز کا حساب تو صوفیہ صاحبہ کو دینا پڑے گا. تو اس لیے اگر وہ اس پورے کے پورے جو ایک ڈرامہ کھڑا کیا گیا ہے اس سے پہلے اگر وہ حساب دے دیتی تو میرے خیال میں زیادہ بہتر تھا، کیونکہ بینگ عورت انہیں بھی رسپیکٹیبل طریقے سے اس معاملے کو ہینڈل کرنا چاہیے تھا، جو کہ وہ بالکل ناکام رہی ہیں، اور اپنی سیٹ کا جو ہے انہوں نے بالکل ناجائز فائدہ اٹھا کے ایک سیاسی شریف النفس ورکر کے اوپر ایک تہمت اور بہتان تراشی کی ہے. جی بہت شکریہ سردار صاحب. ناظرین آج کا بریو ویو اختتام کو پہنچا. کل تک کے لیے ہمیں دیجیے اجازت. پاکستان زندہ باد.